बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में हमने हरूफ की मिलावट पढ़ी थी और दो हरफी जो अल्फाज थे जैसे बाना, नाना, आपा, इन तमाम अल्फाज को हमने पढ़ा था। आज के इस वीडियो के अंदर भी हम लोग हरूफ को ही पहचानेंगे और हरूफ को मिलाकर पढ़ना सीखेंगे। अब हम धीरे धीरे हरूफ को पढ़ना सीख रहे हैं। पीछे हमने पहले हरूफ तहज्जी को पढ़ा, उसके बाद हरूफ के अंदर उर्दू के अंदर भी हरूफ पर जो हरकतें आती है उसको हमने पढ़ा। उसके बाद हमने धीरे से जो दो लफ्ज़ के जो अल्फाज होते हैं उसको हमने पढ़ा। उसके बाद हम धीरे धीरे करके अल्फाज को पढ़ना सीख रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको जो मैं सिखा रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा होगा। तो आज भी हम लोग हरूफ को पढ़ना ही सीखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है अलिफ, अलिफ जोड़ दाल जोड़ बे बराबर अदब। अब अदब है, अदब ये लिखा हुआ है पूरा मुकम्मल। अब इसको अगर हम अलग अलग करके लिखेंगे तो किस तरतीब पर लिखेंगे? अलिफ, फिर उसके बाद जोड़ दाल जोड़ बे बराबर अदब। उसके बाद है दाल जोड़ वाव जोड़ अलिफ बराबर दवा। अलिफ जोड़ रे जोड़ अलिफ बराबर उरा। बे जोड़ ते जोड़ अलिफ बराबर बता। वाव जोड़ रे जोड़ काफ बराबर वरक। डाल जोड़ रे जोड़ अलिफ बराबर डरा। जाल जोड़ रे जोड़ अलिफ बराबर ज़रा। बे जोड़ टे जोड़ नून बराबर बटन। तो ये कुछ अल्फाज थे जिसको हमने पहले इसका जो अलग अलग करके किस तरीके से लिखा जाएगा उसको हमने पढ़ा, और उसके बाद ये मुकम्मल हर्फ किस तरीके से होंगे फिर हमने उसको भी पढ़ा। यानी अदब है। अदब अगर हम एक साथ बोलेंगे तो इसमें तीन हर्फ है, अलिफ दाल और बे। अलिफ दाल बे मिलाकर बनता है अदब। तो अब इसको हम अगर अलग अलग करके हरूफ को लिखेंगे तो किस तरतीब पर लिखेंगे? तो उसको इस तरीके से लिखेंगे, अलिफ जोड़ दाल जोड़ बे बराबर अदब। उसके बाद है वरक, तो वरक इसके अंदर भी तीन हर्फ है, वाव है, रे है और काफ है। तो तीन हर्फ मिलाकर बन रहे हैं वरक। यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे ये तमाम जो हरूफ है ये हरूफ की मिलावट ही हो रही है और हरूफ को पढ़ना ही आपको हम सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको इन हरूफ को पहले देखना है कि अदब, दवा, उरा, पता ये किस तरतीब पर लिखी हुई है, कितने हरूफ है इसके अंदर। अगर हम इसको अलग अलग करेंगे तो ये किस तरतीब से लिखी जाएगी। तो इसको पहले आपको मिलाकर पढ़ना है, उसके बाद फिर इसके अलग अलग हरूफ को मिलाकर पढ़ना है। जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि जब हम हरूफ को आपस में मिलाते हैं तो उनकी शक्लें बदल जाती है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे होंगे बे जोड़ ते जोड़ अलिफ बराबर बता है, तो बता ये लिखा हुआ लिखावट इसकी बदल गई, चेंज हो गई। लेकिन यहाँ पर जो हमने लिखा है ये अलग है, ये हरूफ तहज्जी में से हमने लिखा है और यहाँ पर इसको हरूफ को आपस में मिलाने के बाद इसकी जो हालत है, जिसकी जो शक्ल है वो बदल जाती है। उसके बाद आप यहाँ देखिए बटन, बे जोड़ टे जोड़ नून। अगर हम इसको इस तरतीब से देखेंगे तो ये हरूफ तहज्जी में से है और हरूफ तहज्जी की तरतीब पर ही लिखी हुई है, बे है, ते है, नून है, यानी पूरी हर्फ लिखा हुआ है। लेकिन जैसे ही हमने इसको दूसरे हर्फ के साथ मिलाया इसकी शक्ल बदल गई। ये मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जब हम किसी हर्फ को दूसरे हर्फ के साथ मिलाते हैं तो उसकी शक्ल जो होती है वो बदल जाती है। तो पहले आपको इन हरूफ को पढ़ना है, जैसे अदब, दवा, उरा, बता, वरक, डरा, ज़रा, बटन। उसके बाद फिर इनको अलग अलग करके हरूफ को लिखना है कॉपी पे, और जो भी आपके पास कॉपी वगैरह है उस पर लिखिए, तख्ती पर लिखिए, और उसके बाद फिर उसको मिलाकर लिखने की कोशिश कीजिए। इससे आपकी जो पीछे आपने पढ़ा है मिलावट, हरूफ की मिलावट, वो भी आपकी याद होती जाएगी और आपको हरूफ भी लिखना धीरे धीरे आता जाएगा। तो सबसे पहले आपको इनको पढ़ना है, उसके बाद फिर इसके अलग अलग हरूफ को लिखना है, अलग लिखना है, और उसके बाद फिर क्या करना है, इसको बराबर में मिला कर लिखना है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे कह रहे हैं तपा। अब तपा है, इसको भी हम अलग करेंगे तो ते जोड़ पे जोड़ अलिफ बराबर तपा। उसके बाद है बना, बता। ये सब तमाम हरूफ दो हरफी तीन हरफी हरूफ है, ते है, पे है, अलिफ है, तीन हर्फ को मिलाकर एक हर्फ बनना है। उसके बाद है बना, बता, तना, नया, बया, दबा, दिया, पिटा, पटख। अब इन हरूफ को आपको लिखना किस तरतीब पर है वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे मिसाल के तौर पर है तपा, तो तपा को हम किस तरीके से अलग करके हम किस तरीके से लिखेंगे वो मैं आपको भी बता रही हूँ। तपा,
تے ہے, اس کے بعد پے ہے اور الف ہے. تو اب اس کو ہمیں الگ الگ کر کے حروف کو لکھنا ہے. یہ جو حروف لکھا ہوا ہے یہ ملاوٹ ہے, حروف کی ملاوٹ ہے. اصل حرف جو ہے وہ اس ترتیب پر ہے کہ تے جوڑ, اس کے بعد ہے پے جوڑ الف. اب ملا کر یہ بنا ہوا ہے, برابر میں ہو جائے گا تپا. کیا ہو جائے گا؟ تپا. ٹھیک. اب اسی ترتیب پر ایک اور حرف لے لیتے ہیں ہم جو آگے آ رہا ہے. دوسرا حرف ہے دیا. اب دیا بھی, یہ جو حرف ہے یہ 3 حرفوں سے مل کر بنا ہے. یہ بھی حروف کی ملاوٹ ہے. اگر اب ہم اسے الگ کر کر لکھیں گے تو کس ترتیب پر لکھیں گے؟ تو یہاں پر ہو جائے گا دال جوڑ یا جوڑ الف, برابر ہو جائے گا دیا. اب دیکھیے یہاں پر 3 حرف تھا, دال تھا, یا تھا, الف تھا, اور میں نے پیچھے بھی بتایا ہے اور ابھی بھی بتایا ہے کہ جب ہم کسی حرف کو آپس میں ملاتے ہیں تو ان کی شکل کیا ہوتی ہے؟ بدل جاتی ہے. یہاں پر ہم نے اس ترتیب سے لکھا تھا, اور پچھلی ویڈیو میں ہم نے پڑھا تھا کہ جب ہم یا کو ملاتے ہیں کسی حرف کے ساتھ تو وہ اس طرح سے بن کر آتی ہے. تو آپ دیکھیے اب ہم اس میں حروف کو ملائیں گے. یہاں پر دال ہو گیا, یہ یا ہو گیا. اب اس میں ہمیں الف کو ملانا ہے, اور جب اس کو ہم الف میں ملائیں گے تو یہ اس طرح سے ہوگا. ٹھیک. اب دوسرا حرف یہاں پر ایک اور ہے پٹخ. دوسرا ہے پٹخ. یہ بھی تھوڑا دکھنے میں لگ رہا ہے لیکن یہ بھی 3 حروفوں کی ملاوٹ ہے, پٹخ. تو اب پٹخ کو ہم جب الگ کر کے لکھیں گے حروف کو تو ہو جائے گا پے جوڑ ٹے جوڑ خے برابر پٹخ. پے جوڑ ٹے جوڑ خے برابر پٹخ. ٹھیک. اب دیکھیں یہ پے ٹے خے, یہ جو حروف ہے یہ تمام جو ہے یہ مکمل ہے, پورے حروف ہے. لیکن جب ہم اس کو کسی حرف کے ساتھ ملائیں گے تو اس کی شکل جو ہے وہ بدل جائے گی, اور اس کی شکل کیسی ہو جائے گی وہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا. تو یہ پے جو ہے اس کی شکل جو بنے گی وہ کس ترتیب پر بنے گی؟ پے کی شکل بن جائے گی آپ کو اس طرح سے جب ہم اسے کسی حرف کے ساتھ ملائیں گے. ٹے کی شکل بن جائے گی اس طریقے سے. ٹھیک ہے, اس طریقے سے ٹے کی شکل بن جائے گی جب ہم اسے کسی حرف کے ساتھ ملا رہے ہیں. اس کے بعد ہم خے کی اگر شکل بنا لیں تو خے کی شکل تو ویسے ہی رہے گی, ابھی برقرار ہی رہے گی, کیونکہ یہ آخر کے اس کے بعد کوئی اور حرف نہیں ہے. جب خے کے بعد بھی اگر کوئی اور حرف رہتا تو پھر خے کی بھی شکل بدل جاتی, لیکن خے کے بعد کوئی حرف نہیں ہے تو خے جو ہے وہ اپنی حالت پر برقرار رہے گا. تو اب ہمیں اس کو ملا کر لکھنا ہے. تو یہاں پر پے ہم نے ڈالا, پھر ٹے, اور ملا کر یہ ایسے بن گیا پٹخ. بات سمجھ میں آئی ہوگی آپ کو. تو یہ حروف کی ملاوٹ ہے, حروف کی ملاوٹ سے ہی الفاظ جو ہے وہ بدل رہے ہیں. آپ کو حروف کی جو ملاوٹ ہے اس کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہے, اور جس طریقے سے میں نے ابھی آپ کو سمجھایا ہے اس طریقے سے آپ کو خود سے اس کی پریکٹس کرنی ہے. بس اسی ترتیب پر یہ تمام بنیں گے, اور یہ تمام حروف بھی اسی طریقے سے بنے ہیں. بس اس کی جو بناوٹ کی جو شکل ہے اس کو آپ کو اپنے ذہن و دماغ میں اچھی طریقے سے رکھنا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا. اب چلیے ہم آگے چلتے ہیں. یہ تو ہو گیا حروف. اب آگے آ رہا ہے اس کے جملے کس طریقے سے بننے ہیں. دیکھیے, بال بنا, نام بتا, پتا بتا, بیا اڑا, پان بنا, دارا پٹا, تار دیا, قلم پٹخ دیا, نیا بٹن دیا, ٹاٹ دبا دیا, آپا پان بنانا, دادا دوا بنانا. تو یہاں پر یہ جملے استعمال کیے گئے. پہلے آپ کو حروف کی لکھنے کی ترتیب بتائی گئی, اب انہی حروف کو جوڑ کر جملہ بنایا گیا ہے. جیسے بال بنا, بال کے اندر بھی 3 حرف ہے, بے ہے, الف ہے, لام, 3 حرف کو ملا کر بنا ہے بال. یہاں پر بھی ملاوٹ آ رہی ہے, حروف کی ملاوٹ. اس کے بعد ہے بنا, بنا کے اندر بھی 3 حرف, بے, نون, الف. اس کے بعد ہے نام بتا, نام بتا کے اندر بھی 3 حرف ہے, نون ہے, الف ہے, میم ہے. بتا کے اندر بھی 3 حرف ہے, بے, تے اور الف. تو اسی ترتیب پر تمام حروف کو آپ کو پہچاننا ہے, یاد کرنا ہے, سمجھنا ہے, اور حروف کی جو ملاوٹ ہے اس کو اپنے ذہن میں بٹھا کر رکھنا ہے کہ جب ہم کسی حرف کو دوسرے حرف کے ساتھ ملاتے ہیں تو اس کی جو شکل ہوتی ہے وہ بدل جاتی ہے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. آج بس آپ لوگوں کو ان کی پریکٹس کرنی ہے, اس کو سمجھنا ہے, اس میں غور و فکر کرنا ہے,
اور یہ جو میں نے आपको तरतीब अभी बताई है कि पहले इसको पढ़ना है, फिर उसके बाद इसका अलग अलग हरूफ करके फिर इसको मिलाना है, और जो मैंने अभी बोर्ड पर आपको बताया तरतीब करके, उस तरतीब से आपको इसको समझना है। तो बस आज आप लोगों को यही करना है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे उर्दू के अगले सबक में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी इसी तरीके की जो वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। तो मिलेंगे अगले सबक में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।